बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई। नाज़रीन, मुल्क में जो सियासी सरगर्मियाँ है वो उरूज को पहुँच गई है और इस वक्त जब हम ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो अभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, JUI, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जो अहम सियासी पार्टियाँ हैं उनमें हलचल चल रही है। और जो 26वीं आईनी तरमीम है तो उसमें तब्दीली के हवाले से, एक नई तरमीम के हवाले से बातचीत जारी है। ये तमाम सूरत हाल तो अपनी जगह पर कायम है, लेकिन नज़रीन अगर हम इस पूरी एपिसोड को देखें, गुज़िश्ता तकरीबन अगर एक माह की पूरी सूरत हाल का जायज़ा लें तो एक बात तो अब अटल और मुसम्मम है कि इस तमाम तर सूरत हाल में एक शख्सियत ऐसी है कि जिनके जानिब तमाम सियासी पार्टी उनकी गर्विदा हो गई है, उनके घर की मुसलसल चक्कर लगा रही है और उनको कायल करने की भरपूर कोशिशें कर रही है। जी आप समझ गए हैं, ये है मौलाना फजलुर रहमान। नाज़रीन, माजी में आपने देखा कि मौलाना फजलुर रहमान वो शख्सियत थे कि जब यहाँ पे PDM बनाई गई थी और जिसमें ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, अवामी नेशनल पार्टी और मुल्क की दीगर जो बड़ी अपोजिशन पार्टियाँ थी, जब ये बनाया गया PDM तो मौलाना फजलुर रहमान को इसका सरबराह बनाया गया था। और PDM का बुनियादी मकसद ये था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ बनाया गया था, क्योंकि उस वक्त ये तस्वुर किया जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है ये गैर जमहूरी इक़दाम उठा रही है, अपोजिशन के लोगों को जेल में डाला जा रहा है, मीडिया पर कतगने लगाई जा रही है, उस तरीके से दीगर गैर जमहूरी इक़दाम उठाए जा रहे हैं। ताहम वक्त ने पलटा काया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म हो गई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आ गई, बल्कि कोलिशन हुकूमत आ गई, पहले मुख्तसर वक्त के लिए, और अब जब इंतखाबात हो गए हैं तो उसके बाद मियाँ शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक दूसरी हुकूमत कायम की गई है। तब इस वक्त सूरत हाल ये है कि जहाँ एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान जेल में है, पाबंद सलासल है, तो दूसरी जानिब हुकूमत इस बात में लगी हुई है कि हर हालत में 25 अक्टूबर से पहले पहले एक बहुत बड़ी आईनी तरमीम जो है लाई जा रही है और इसमें मुख्तलिफ शक़ शामिल है। ख़ासतौर पर इसमें सुप्रीम कोर्ट के हवाले से अहम बात यह है कि एक आईनी बेंच नहीं बल्कि एक आईनी डिवीज़न जो है उसकी बनाने की बात हो रही है। एक ऐसा बेंच जिसमें जजेस की तादाद 3 से 5 हो सकती है और जिसका बुनियादी काम ये होगा कि वो सिर्फ आईनी मुकदमात को सुना करेगी। इसके अलावा मुख्तलिफ बातें इस पूरे ड्राफ्ट में शामिल है, जिसमें ख़ास तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस है तो उनसे सोमोटो का इख्तियार जो है वो लिया जा रहा है। साथ साथ में जो 63A है, जो 63B है, उसमें तब्दीली लाई जा रही है, जबकि इस तरीके से मुख्तलिफ चेंजेस जो है वो लाने की बातें हो रही है। नाज़रीन, लेकिन असल में बुनियादी मकसद यह है कि मौलाना फजलुर रहमान जो कि कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आंखों का तारा थे, तो आजकल वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आंखों का तारा बन गए हैं। हमारी बदकिस्मत यह है कि यही मौलाना फजलुर रहमान है जो कि कल जमहूरियत के लिए आवाज़ उठाते थे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बुरा लगते थे, उनके आंखों के वो कांटे समझे जा रहे थे। लेकिन आजकल वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर कोई हीरो है तमाम सियासतदानों में तो मौलाना फजलुर रहमान ही है। जबकि इस वक्त जो हमारी रूलिंग कोलिशन है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर मबनी जो कोलिशन है, तो उनको शायद अगर इस वक्त कोई शख्सियत सबसे ज़्यादा बुरी लगती है तो शायद वो मौलाना फजलुर रहमान ही है। क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान ने जो इस वक्त जो आईनी तब्दीली लाई जा रही है तो उस पर उनके कई एतराज़ात जो है वो सामने आ गए हैं। सबसे पहले उनका एतराज़ यह है कि इसमें जो शख्स शामिल किया गया है कि 9 मई में मुलव्विस जो लोग हैं तो उनका मिलिट्री ट्रायल किया जाएगा। तो मौलाना फजलुर रहमान का ये कहना है कि इस मुल्क में चूँकि सिविल अदालतें मौजूद है, सिविल बलादस्ती के लिए ज़रूरी ये है कि ये तमाम अदालतें जो है ये चाहे ये जुर्म 9 मई को हुआ हो, उससे पहले हुआ हो या उसके बाद कोई जुर्म हुआ हो, लेकिन इन तमाम लोगों के मुकदमात जो है ये मिलिट्री कोर्ट्स के बजाय सिविल अदालतों में होने चाहिए। साथ में मौलाना फजलुर रहमान का ये कहना था कि इस वक्त मौजूदा जो चीफ जस्टिस है जस्टिस काजी फकीह साहब, तो सिर्फ उनके लिए मखसूस कानून साजी नहीं होनी चाहिए। अगर जुडिशल कमीशन बनता है एक नए अंदाज से बनता है जिसमें 13 से 15 अरकान होंगे, जिसमें अटार्नी जनरल भी होंगे, वज़ीर कानून भी होंगे, सेनेटर्स भी होंगे, कौमी असम्बली के अरकान भी होंगे, इस तरीके से जजेस, हाजिर सर्विस जजेस और रिटायर जजेस भी इसमें शामिल हो सकते हैं। लेकिन अहम बात यह कि मौलाना फजलुर रहमान का ये कहना है कि ये जो कुछ हम करेंगे तो ये किसी खास जज के लिए नहीं होगा और जो मौजूदा प्रोसेस है तो इसी के तहत इस वक्त के जो सीनियर तरीन जज है जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होना चाहिए।
ساتھ میں ناظرین مولانا فضل الرحمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس ملک میں سول بالادستی کے حوالے سے اقدامات ہونی چاہیے، کیونکہ بقول ان کے جو پاکستان کا آئین ہے تو وہ ہمیشہ سول بالادستی کی ہی بات کرتا ہے۔ اس طریقے سے کئی اہم باتیں، کئی اہم شقیں ہیں جس پر ان کا موقف سامنے آ گیا ہے، لیکن ناظرین سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس وقت مولانا فضل الرحمان جو بھی بات کرتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کو ان کی بھرپور حمایت حاصل ہوتی ہے، اور بیرسٹر گوہر جو کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے عبوری چیئرمین بھی ہے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو کچھ بھی کہتے ہیں تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا بھی موقف ہے۔ ناظرین وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ کل تک مولانا فضل الرحمان کو مختلف ناموں سے پکارا جاتا تھا، کبھی ان کو ڈیزل کے نام سے پکارا جاتا تھا، کبھی ان کو دیگر طعنے دیے جاتے تھے کہ مولانا فضل الرحمان کشمیر کمیونٹی کے لیے سیاست کرتے ہیں، مولانا فضل الرحمان وزارت کے لیے سیاست کرتے ہیں، لیکن آج شاید پاکستان تحریک انصاف کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ ماضی میں انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جو باتیں کی تھی تو وہ باتیں غلط تھیں۔ مولانا فضل الرحمان اپنے بات پر کڑے ہیں، اور آج انہوں نے دو اور اہم باتیں کی ہے۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے ساتھ حکومت جو بات چیت کر رہی ہے، ہماری سپورٹ ان کو چاہیے، حالانکہ ایک ایسے وقت میں جب وہ ہمارے ساتھ بات چیت بھی کر رہی ہے تو پارٹی کا ایک سینیٹر جس کا تعلق بلوچستان سے ہے، مولانا عبدالشکور، ان کو غائب کر دیا گیا ہے۔ مولانا عبدالشکور جو ہے وہ JUI کے ساتھ رابطے میں نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اس پر بھرپور احتجاج کیا ہے۔ ساتھ میں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جناب اختر مینگل کی پارٹی بلوچستان عوامی پارٹی جو ہے تو ان کی خاتون رہنما آسیہ احسان جو ہے ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان پر بھی کافی پریشر ڈالا گیا ہے، اور وہ خاتون جو ہے وہ رو رہی ہے کہ مجھ پر پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ میں حکومتی جو ایک مسودہ ہے آئین میں ترمیم کا، تاکہ میں اس کے حق میں ووٹ کاسٹ کر سکوں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک اہم بلوچ رہنما اختر مینگل جو کہ پہلے سے قومی اسمبلی سے مستعفی ہو چکے ہیں، اس وقت ملک میں بھی موجود نہیں ہے، تو ہمیں بلوچوں کو مزید سائیڈ لائن نہیں کرنا چاہیے، ان کو دیوار سے لگانا نہیں چاہیے، بلکہ بلوچوں کو اپنے سینے کے ساتھ لگانا چاہیے، ان کو قومی ادارے میں شامل کرنا ضروری ہے، کیونکہ پاکستان ایک فیڈریشن کا نام ہے جس میں بلوچستان بھی ہے، خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ بھی ہے، اس لیے تمام قومیتوں کو جو ہے بھرپور نمائندگی ہونی چاہیے، اور ان کو اپنے سینے سے خاص طور پر اس لیے بھی لگانا چاہیے کیونکہ پختونخوا اور بلوچستان کی اگر خاص طور پر ہم بات کریں تو یہ ہمارے جسم کے وہ حصے ہیں جو کہ زخموں سے چور چور ہے۔ اس لیے آج مولانا فضل الرحمان جو بات کر رہے ہیں تو یقیناً اس ملک کے جو وفادار لوگ ہیں، اس ملک کے جو محب الوطن لوگ ہیں تو یقیناً ان کے بات کو مان رہے ہیں۔ ناظرین لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری سیاستدان جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ان کا سٹانس مختلف ہوتا ہے، لیکن جب یہی سیاستدان حکومت میں چلے جاتے ہیں تو ان کا سٹانس ٹوٹلی مختلف ہو جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان جب خود حکومت میں تھے تو ان کا سٹانس ڈیفرنٹ تھا، آج عمران خان جو ہے وہ آئین کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے اگر ہم میاں محمد نواز شریف، میاں شہباز شریف، مریم نواز اور پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کریں تو کل تک یہ لوگ بھی آئین کی بالادستی اور ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے، لیکن آج انہی کی دوہری حکومت میں جب اپوزیشن کے مختلف ارکان کو اٹھایا جا رہا ہے، ان پر ظلم کیا جا رہا ہے، ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہے، ان کو غائب کیا جا رہا ہے، تو ان کے منہ سے بات جو ہے نہیں نکل رہی اور وہ اس پر بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم آج تک پاکستان میں کوئی ایسا لیڈر پیدا نہیں کر سکے جو کہ حقیقتاً عوام کی نمائندگی کرے، جو کہ چاہے اپوزیشن میں ہو چاہے حکومت میں ہو، ان کا سٹانس ایک جیسا ہو، یعنی وہ اپوزیشن میں بھی مظلوم عوام کی بات کرے اور حکومت میں بھی مظلوم عوام کی بات کرے، جو رول آف لا کی بات کرے، جو کہ رول آف کانسٹیٹیوشن کی بات کرے۔ جب تک یہ تمام صورتحال بدلے گی نہیں، جب تک یہ تبدیلی آئے گی نہیں، تو اس وقت تک میرے منہ میں خاک، لیکن پاکستان ترقی نہیں کر سکے گا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔